अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। सबसे पहले तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद है, इसको शेयर करें, लाइक करें और मज़ेदार अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टेलीविजन को हटा दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजूद की तरफ। आज हम बात करेंगे कि तहरीके इंसाफ के लिए क्या मुश्किलात बढ़ रही हैं, क्या तहरीके इंसाफ के लिए आगे बढ़ने का जो रास्ता है वो मुश्किल होता जा रहा है, क्या तहरीक इंसाफ खुद को इरेलीवेंट करती जा रही है, अपनी तमाम तर मकबूलियत के बावजूद, अपनी तमाम तर मिडिल क्लास के अंदर मजबूत जड़ें रखने के बावजूद, पाकिस्तान के तमाम इदारों में हर जगह मजबूती के बावजूद तहरीक इंसाफ अपने आप को इरेलीवेंट कर रही है। तहरीक इंसाफ दिन ब दिन सियासी तौर पर अपने आप को तनहा कर रही है, अपने आप को कमजोर कर रही है, और जिनको वो कमजोर करना चाहते हैं, कमजोर देखना चाहते हैं, वो कैसे दिन ब दिन ताकतवर होते जा रहे हैं और वो ज्यादा रेलिवेंट होते जा रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में अब तहरीक इंसाफ जो है उसके लिए क्या रास्ता है, किस तरह से आगे बढ़ सकती है। तहरीक इंसाफ ने अब तक इस सूरत हाल से निकलने के लिए जितने जतन किए हैं, जितने हाथ को मारे हैं, वो काम नहीं आए। उसके नतीजे में कोई अच्छा नतीजा जो है वो नहीं निकला। तो क्या तहरीक इंसाफ को अपनी हिकमत अमली पे गौर करने की जरूरत है, और क्या या तहरीक इंसाफ को इसी तरह से अपनी जो सियासत है उसको आगे बढ़ाते रहना चाहिए जैसे कि वो बढ़ा रहे हैं गुज़श्ता 2-2.5 सालों से। तो इस सारी सूरत हाल का जायजा लेंगे, और ख़ास तौर पे ये जो सीज फायर हुई है पाकिस्तान की मीडिएशन में, ईरान अमेरिका इसराइल की जंग बंद हुई है और अब इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो इसके बाद तो सूरत हाल डेवलप होगी, सियासी सूरत हाल भी पाकिस्तान के अंदर। तो उसमें अब जो लोग इस वक्त ताकत में हैं, जो इख्तियार रखते हैं, जो कि इक़्तिदार में हैं, उनकी पोजीशन इस बात के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं कि और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी अगले कुछ अरसे के लिए, और उसके नतीजे में तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात बढ़ सकती हैं। ये सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे। पहले तो हम ये देखते हैं कि क्या ये जो सीज फायर हुई है, और अगर अमन मुआहदा हो जाता है इस्लामाबाद के मुज़ाकरात के नतीजे में, हो सकता है फौरी तौर पर ना हो, कुछ टाइम लगे, लेकिन हो जाता है अगर, तो उसके नतीजे में जनरल आसिम मुनीर साहब जो कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं, फील्ड मार्शल हैं, उनकी पोजीशन और मजबूत हो जाएगी। पाकिस्तान के मामलात पर एस्टैब्लिशमेंट की गिरफ्त और मजबूत हो जाएगी। उसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उनको भी इसका फायदा होगा, उनकी पोजीशन भी मुस्तहकम हो जाएगी, उनकी पोजीशन भी मजबूत हो जाएगी। और जो अफवाहें थी कि शायद कोई जो है वो बड़ा जो है वो चाहिए, कोई बड़ा जीनियस आदमी चाहिए, कोई बड़ा जो है वो भी जो है मामला एक तरफ रह जाएंगे, ये अफवाहें जो थी कि ये मामला ठीक नहीं चल रहा है, ये हो रहा, तो ये सारी चीजें पीछे चली जाएंगी, और इनका जो आपस का ताल्लुक है इसमें तो ये वाज़ेह है कि वो बिल्कुल मिलके काम कर रहे हैं और उनमें कोई इस तरह के मामला नहीं है, और दोनों एक ही पेज पे अभी तक हैं और एक पेज कायम है। अब इसके नतीजे में एस्टैब्लिशमेंट मजबूत हो जाएगी, सियासी जमातें और ज्यादा दबाव में आएंगी, और जाहिर है अवाम के ऊपर भी जो दबाव है वो उसके अंदर इजाफा होगा। जाहिर है जो पेट्रोल डीजल महंगा हुआ है, उसके नतीजे में महंगाई बढ़ी है, उसका नतीजा ये निकलेगा कि जो मईशत है उसकी रफ्तार सुस्त होगी, गुर्बत बढ़ेगी, बेरोजगारी बढ़ेगी, महंगाई बढ़ेगी, तो अवाम की मुश्किलात बढ़ेंगी इस सारी सूरत में। लेकिन हुक्मरान तबके के अंदर की जो सूरत हाल है उसमें जो इस वक्त बरसर इक़्तिदार हैं ये और ज्यादा मजबूत हो जाएंगे, स्ट्रेंथन हो जाएंगे, और वो पूरी ताकत से अपनी जो पॉलिसीज हैं उनको लागू करने की कोशिश करेंगे। उसके नतीजे में तहरीक इंसाफ जो पहले से बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रही है इस सारी सूरत हाल के अंदर, इस सिनेरियो में, मतलब तहरीक इंसाफ क्या चाहती थी? तहरीक इंसाफ ये चाहती थी कि जनरल आसिम मुनीर जो है फील्ड मार्शल, या तो उनसे सुलह कर लें, या वो जो है वो अपनी ताकत के जरिए से, अपनी स्ट्रीट पावर के जरिए से, अपने एहतजाज की ताकत के जरिए से, और एहतजाज करके तो वो जनरल आसिम मुनीर साहब को साइड पे कर दे। ऐसा तो नहीं हुआ। तहरीक इंसाफ की ये ख्वाहिश भी थी कि ठीक है ये आ गई है फॉर्म, उनके कॉल फॉर्म 47 की हुकूमत, और ये इनकी तो 10 सीटें नहीं है, लेकिन इसके बावजूद अब 2.5 साल होने वाले हैं और ये तीसरा साल शुरू है, और शहबाज शरीफ हुकूमत अभी तक इक़्तिदार में है, और अभी तक उनके जाने के दूर दूर तक कोई इम्कानात नजर नहीं आते।
اور نہ کوئی اتنی بڑی عوامی تحریک کھڑی نظر آتی ہے جس کے نتیجے میں کہ حکومت بیک فٹ پہ جائے. تو حکومت تو فرنٹ فٹ پہ کھیل رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ بھی فرنٹ فٹ پہ کھیل رہی ہے, تحریک انصاف بیک فٹ پہ. اب اس ساری صورتحال کے اندر تحریک انصاف نے ہر حربہ آزمایا. پہلے ان کا خیال تھا کہ وہ عدالتوں میں جو ان کے حامی ججز ہیں ان کے ذریعے ریلیف لے لیں گے, تو وہ سلسلہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو گیا اور اس کو بھی مینج کر لیا گیا, اور اب عدلیہ میں ایسے عناصر بہت کم ہیں. اسی طرح سے انہوں نے سڑکوں کو گرمانے کی کوشش کی, اس کا بھی کوئی نتیجہ خاطر خواہ نتیجہ نہیں نکلا. انہوں نے انتخاب کے ذریعے 8 فروری کے عام انتخابات کے ذریعے پوری طاقت آزمائی, پورا زور لگایا, بہت بڑی تعداد میں باہر نکلے تحریک انصاف کے حامی اور انہوں نے ووٹ ڈالا اور سرپرائز دیا سب کو, لیکن اس کے باوجود وہ اقتدار حاصل نہیں کر سکے ہیں, بلکہ اقتدار سے دور ہی ہوتے چلے جا رہے ہیں. ان کی جو پارلیمانی قوت ہے اس کے اندر بھی بتدریج جو ہے وہ کمی آ رہی ہے. تو یہ اس کے بعد انہوں نے نیگوسیشن کی کوشش کی. اب پرابلم یہ ہے, ہم نے پہلے بھی کئی دفعہ اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ جب آپ مذاکرات کرتے ہیں, ایک کمزور اور طاقتور کے جب مذاکرات ہوتے ہیں اور پوزیشن آف ویکنس سے جب آپ مذاکرات کرتے ہیں, تو پھر آپ بہت زیادہ چیزیں منوا نہیں سکتے, آپ کو کچھ چیزیں ماننی پڑتی ہیں, اور جو معاہدہ یا جو شرائط آپ کو تسلیم کرنی پڑتی ہیں اس کو ہضم کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. اور تحریک انصاف میں کیونکہ جو سوشل میڈیا ہے تحریک انصاف کا, وہ الٹرا پوزیشن لیتا ہے, وہ اتنا سخت پوزیشن لیتا ہے, اور وہ عاصم منیر صاحب اور وزیر اعظم شہباز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جن خیالات کا اظہار کیا جاتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے, تو وہ ایک مسئلہ ہے. اور تحریک انصاف جو ہے وہ یرغمال بنی ہوئی ہے اب سوشل میڈیا, اور سوشل میڈیا کے ذریعے تحریک انصاف نے جو اپنا نیریٹو بنایا تھا, جو بیانیہ بنایا تھا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, سیاسی جماعتوں کے خلاف, اب وہ حکومت کے خلاف, اب وہ اس کی یرغمال بنی ہوئی نظر آتی ہے اور اب اس کی وکٹم بن گئی ہے. تحریک انصاف کے لیڈر بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کیونکہ آپ کو بہت نیچے آنا پڑے گا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی قسم کی بات منوانے کے لیے. تحریک انصاف کا نام ہے عمران خان, عمران خان تحریک انصاف ہے. آپ عمران خان کو مائنس کر دیں گے, تحریک انصاف میں پیچھے بچتا کچھ نہیں ہے. اور اس وقت عمران خان صاحب کی جو سیاست ہے اس کی کوئی گنجائش نظر نہیں آتی موجودہ سیاسی بندوبست میں. اب تحریک انصاف نے اگر بندوبست میں سے کوئی راستہ نکالنا ہے موجودہ سیاسی بندوبست میں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ 2-4 قدم پیچھے ہٹے. کچھ شرائط ان کو ایسی ہیں جو بڑی کڑوی ہوں گی, ان کو ماننی پڑیں گی, جیسے ماضی میں محترمہ بینظیر بھٹو شہید اور میاں نواز شریف کئی دفعہ یہ کر چکے. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے معاملات طے کیے اور پھر انہوں نے اپنے لیے کوئی راستہ نکالا. اب یا تو آپ عوامی قوت کی بنیاد پہ رکیت دیں سب کو, وہ آپ اب تک کرنے میں 2.5 سال میں کامیاب نہیں ہوئے, اور اس کا کوئی امکان آگے نظر بھی نہیں آتا, کیونکہ آپ کی جو پالیسی ہے اس کے اندر بہت بڑا فلا ہے, اس کے اندر بہت سی غلطیاں ہیں, بہت سی خامیاں اور کمزوریاں ہیں جن کو وہ بات نہیں کرنا چاہتے, جن کو وہ ڈسکس کر کے آگے نہیں بڑھنا چاہتے. تو آپ نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا, ماس وائے ایک آپ کیا کرتے ہیں, آپ ایک میکسیمم پوزیشن لیتے ہیں, مذاکرات میں بیٹھتے ہیں اور پھر درمیانی کوئی راستہ نکال کے اس کے اوپر آپ کمپرومائز کر لیتے ہیں. اور یہ جو تحریک انصاف والے کہتے ہیں, خاص طور پہ جو بہوڑے یوٹیوبرز ہیں جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ یہاں بھی ہیں زیادہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے ایک تحریک انصاف کو ایک فریب میں مبتلا کیا ہوا ہے, ایک غلط فہمی یا خوش فہمی میں مبتلا کیا ہوا ہے کہ خان ڈٹ کے کھڑا ہے. خان ڈٹ کے نہیں کھڑا, خان کو کوئی منہ نہیں لگا رہا, خان کے ساتھ کوئی معاملہ طے کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے. خان صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے. خان صاحب یا تحریک انصاف موجودہ سیاسی بندوبست میں اپنے لیے وہ چاہتے ہیں کہ شہباز شریف کو ہٹا دیا جائے اور تحریک انصاف کے ساتھ دوبارہ جو ہے معاملات ٹھیک کر لیے جائیں اور ان کو موقع دیا جائے کہ وہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ملک کو آگے لے کے جائے, جو کہ ابھی اسٹیبلشمنٹ یہ کرنے پہ آمادہ نظر نہیں آتی ہے. تو یہ وہ صورتحال ہے جس میں ایسا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں تحریک انصاف اگر اپنا پالیسی نہیں بدلتی, اپنی حکمت عملی تبدیل نہیں کرتی, تحریک انصاف کی مشکلات بڑھ جائیں گی اور تحریک انصاف کے لیے معاملات جو ہیں وہ خراب سے خراب تر ہو سکتے ہیں, اور تحریک انصاف کو سیاسی طور پہ اس ساری صورتحال میں اگلے کچھ عرصے میں نقصان ہو سکتا ہے. اس کے بعد صورتحال تبدیل بھی ہو سکتی ہے, لیکن ابھی جو صورتحال ہے وہ یہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.